अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। जिन लोगों की मैनिफेस्टेशन काम नहीं करती, बहुत से लोग कहते हैं कि हमारी मैनिफेस्टेशन काम नहीं कर रही, और हमने काफ़ी सारे मेथड्स ट्राई किए हैं बट हम कुछ भी मैनिफेस्ट नहीं कर सक रहे। तो मैं आपको आज जो चीज़ें बताने लगा हूँ, इनको आप अगर मद्देनज़र रखेंगे तो इंशाल्लाह आपकी जो मैनिफेस्टेशन है वो ज़रूर काम करेगी। सबसे पहले आप एक चीज़ याद रखें कि जिस जगह पर आप जो है बैठ के मेडिटेशन करेंगे, वहाँ पर बिल्कुल सुकून, पिन ड्रॉप साइलेंस होना चाहिए। अगर पिन ड्रॉप साइलेंस नहीं है तो आपकी जो तवज्जो है, जो अटेंशन है, वो डाइवर्ट होगी और मैनिफेस्टेशन का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। सबसे पहले आपने जो जगह है उसका ध्यान रखना है कि वहाँ पर बिल्कुल खामोशी हो, और अगर कोई थोड़ा बहुत शोर है तो एयर प्लग्स मिलते हैं जो स्विमिंग के लिए यूज़ होते हैं, 100-150 रुपये के आ जाते हैं। आप वो कानों में लगा लेंगे तो आवाज़ें आना बंद हो जाएंगी। साइलेंस का होना और जो है वो बहुत ज़रूरी है। उसके बाद आप कमरे में बिल्कुल एक कैंडल लाइट जितनी लाइट चला लें, या ज़ीरो का बल्ब जला लें, या फिर आप जो है वो एक स्पॉट लाइट चला लें। बस इससे ज़्यादा लाइट कमरे में नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ दूसरी बात। दूसरी चीज़ ये है कि आपने जब योगा पोजीशन में बैठ जाना है, आपकी कमर सीधी होनी चाहिए। अगर तो आपको नींद नहीं आती ड्यूरिंग मेडिटेशन तो आप टेक लगा के भी बैठ सकते हैं, और अगर आपको नींद आ जाती है तो टेक मत लगाएं ताकि थोड़े से अनकंफर्टेबल रहें आप। कमर का सीधा होना ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद आपने अपनी मेल और फीमेल एनर्जीज़ को जो है वो बराबर करना है। उसको करने का तरीका क्या है? आप पहले अपना अपना लेफ़्ट वाला जो नाक है उसको आप बंद कर लेंगे और मुंह बंद रखेंगे। इस अमल के दौरान आपने मुंह नहीं खोलना। सबसे पहले आपने अपने लेफ़्ट नाक को बंद करके राइट नाक से सांस अंदर खींचनी है, और उसके बाद आपने उसको 2 सेकंड तक रोके रखना है। उसके बाद आपने उसको लेफ़्ट वाले जो नाक है उससे आपने उसको नॉस्ट्रिल से बाहर निकालना है। इसके बाद आपने उसको लेफ़्ट वाले नॉस्ट्रिल से खींचना है, फिर 2 सेकंड के लिए रोक लेना है, और फिर राइट वाले नॉस्ट्रिल से उसको बाहर निकालना है। इसके बाद आपने फिर उसको राइट वाले नॉस्ट्रिल से खींचना है और 2 सेकंड तक रोक लेना है, और उसके बाद आपने उसको लेफ़्ट वाले नॉस्ट्रिल से बाहर निकालना है। इसी प्रोसेस को आपने 11 मरतबा या 16 मरतबा या 19 मरतबा आपने इसको रिपीट करना है, ठीक है। 19 मरतबा कर लें तो इट वुड बी परफेक्ट। अच्छा, इसको करने से आपको एक बहुत ही सुकून मिलेगा, और जैसे आप इबादत में झूमना शुरू कर देते, इस तरह की कैफियत आप पे तारी हो जाएगी। आपकी मेल और फीमेल जो एनर्जीज़ हैं वो बैलेंस्ड हो जाएंगी, ठीक है। उसके बाद आपने आंखें बंद करके नॉर्मली जिस तरह आप सांस लेते हैं, कोशिश करें नाक से सांस लें, मुंह को हल्का सा खुला छोड़ दें। जब थक जाएं तो मुंह से भी सांस ले लें। सिर्फ आपने अपनी ब्रीदिंग को सुनना है 15 से 20 मिनट तक। इनहेलिंग और एक्सहेलिंग करते हुए सिर्फ ब्रीदिंग को सुनना है, आंखें बंद रखनी है, ठीक है। इसके बाद आपने फिर जो है आपका जो है माइंड वो बिल्कुल खाली हो जाएगा, आपकी फ्रीक्वेंसी 0 पे आ जाएगी। जब भी हम सीन बदलने लगते हैं अपनी ज़िंदगी का, कोई उसमें खुशी लाना चाहते हैं, तो उसके लिए जब हम जिस तरह टीवी चैनल का हम कोई चैनल बदलते हैं तो फ्रीक्वेंसी चेंज करनी पड़ती है। फ्रीक्वेंसी तब ही चेंज होगी जब पहले फ्रीक्वेंसी 0 पे आएगी। तो जब आप अपनी सांस पे तवज्जो मरकूज़ करेंगे तो 20 मिनट तक आपकी बिल्कुल थॉट्स सारी निकल जाएंगी और आपकी फ्रीक्वेंसी 0 पे आ जाएगी, ठीक है। और अगर एक दिन करने से नहीं तो तीसरे दिन तो सारी थॉट्स निकल ही जाएंगी। और अगर इस दौरान कोई थॉट्स आपको आती है, कोई वजह है, परेशान है, आती है,
تو آپ نے اس طرح سے اس کو اپنے سر پہ سے گزر جانے دینا ہے جس طرح بادل سر پہ سے گزر جاتے ہیں. اس کو سوچنا نہیں شروع کر دینا. ٹھیک ہے, اس کو آپ 2 دن میں اسٹیٹ کو اچیو کر لیں, 3 دن میں اچیو کر لیں, ہفتے میں اچیو کر لیں. اب آپ تیار ہو جائیں مینیفیسٹیشن کے لیے. اب آپ کی مینیفیسٹیشن ضرور کام کرے گی. اب آپ امیجن کریں, پینٹ کریں, آپ اپنی فزیکل ریالٹی کو پینٹ کریں امیجنیشن میں جو آپ چاہتے ہیں کہ ہو. اس سین کو ویژولائز کریں. اس میں کلیئرٹی بہت ضروری ہے. پہلے لکھ لیں آپ چاہتے کیا ہیں. ویژولائزیشن میں کلیئرٹی بہت ضروری ہے. یہ نہیں ہو سکتا چاہتے جو آپ ہیں وہ آپ کو پتہ ہی نہ ہو, پوری طرح سے کلیئر ہی نہ ہو, تو پھر ویژولائزیشن میں پینٹ کرنے میں پرابلم آئے گی اپنی ریالٹی کو. اس کے بعد آپ اپنی ریالٹی کو تخلیق کرنا شروع کریں, ویژولائز کرنا آنکھیں بند کر کے, اور اس میں گم ہو جائیں. کامیابی کی کیا نشانی ہے کہ آپ کو یہ بھی پتہ نہ چلے آپ بیٹھے کہاں ہوئے ہیں. اتنا آپ اس میں گم ہو جائیں اور اس کو تخلیق کرتے چلے جائیں. اور جب آپ ویژولائزیشن اپنی ختم کر لیں, اس کے بعد آپ اس میں اتنا گہرا ڈوب چکے ہوں کہ آپ کو لگے کہ ہاں سب کچھ ہو گیا ہے, آپ کے دل کو ایک سکون مل جائے. اور آپ کے اگر آپ کو کوئی ایسا خیال آئے بعد میں کہ نہیں, تو آپ اس کہ نہیں ابھی یہ چیز میرے پاس نہیں ہے, تو اس کو فوراً ریجیکٹ کر دیں کانشیسلی کہ نہیں یہ ہو چکا ہے, یہ ایکسپیرینس میں حاصل کر چکا ہوں یا کر چکی ہوں. اور اس پہ مضبوط ہو جائیں. پھر بے شک آپ کو اس کے کوئی نیگیٹو ایسپیکٹس دیکھنے کو ملے, اس پہ ہم اگلی ویڈیو میں بات کریں گے. کوئی آپ کو شروع میں لگے کہ شاید مشکلات بڑھ رہی ہیں, نہیں, وہ صرف اور صرف ایک ٹیسٹ ہوگا اور کچھ بھی نہیں. آپ کو ٹیسٹ کیا جائے گا کہ آیا آپ اپنے جو کانشیسلی آپ کتنے زیادہ پکے ہیں. آپ کو وسوسے آئیں گے, شیطان بھی وسوسے ڈالے گا, آپ کو ویسے بھی وسوسے آئیں گے کہ ابھی ہوا نہیں, یہ چیز ہے نہیں, لیکن آپ اس کو ٹوٹلی کانشیسلی ریجیکٹ کرتے ہوئے کہیں کہ نہیں یہ ہو چکا ہے. اور اگر آپ اس کو ایک ہی دفعہ ویژولائز اچھی طرح کر لیں تو آئی تھنک از انف. اس کے بعد آپ نے اس سٹیٹ میں رہنا ہے کہ یہ خوشی مجھے مل چکی ہے. اپنے آپ کو اندر سے بھی بدلنا ہے. بس آپ نے اس پہ قائم رہنا ہے. اس دوران آپ کو نیگیٹو چیزیں بھی دیکھنے کو مل سکتی ہیں. یونیورس جو ہے وہ آپ پہ ٹیسٹ بھی آ سکتے ہیں کیونکہ یہ لاز ہیں. تو آپ نے اپنی جگہ سے نہیں ہلنا. آپ نے اپنی خوشی اور اپنے اس چیز کو نہیں ہلنے دینا. انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کس طریقے کے ساتھ خود بخود وہ چیز آپ کی زندگی میں آتی ہے. اور یاد رکھیں پیشنس اور وقت ہے ہر چیز کا مقرر, وہ ضرور ہوگی. اگر آپ اپنی جگہ سے موو نہیں کریں گے, آپ اپنے بیلیف سے, آپ اپنے اندر سے موو نہیں کریں گے, اور آپ اپنی مینیفیسٹیشن اور اپنی ویژولائزیشن پہ اتنا یقین کر لیں گے, تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ ضرور ہوگا. جب آپ کوئی چیز آرڈر کرتے ہیں تو ایک ہی دفعہ آرڈر کرتے ہیں, بار بار پھر سوچتے نہیں ہیں کہ آرڈر کیا تھا ابھی تک آئی نہیں. تو یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے, اس کو خود بخود قدرت آپ کے لیے انفولڈ کرے گی, آپ کے پاس لے کر آئے گی. ایک دفعہ اچھے طریقے سے ویژولائزیشن کہ آپ بس کھو جائے اس چیز میں, اور پھر آپ کا یقین اس کو فزیکل ریالٹی میں ضرور لائے گا. امید ہے آپ کو اس ویڈیو سے فائدہ ہوا ہوگا. تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں. تھینک یو سو مچ.